हर पीर से जुमा अपने फेवरेट शो न्यूज़ आई को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफसा कोमल। अच्छे दिन आए हैं या नहीं आए हैं, ये हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। आज अवामी जो परेशानी है वो यही है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं, लेकिन उससे ज़्यादा अहम खबर सामने आ गई थोड़ी देर पहले, और वो प्राइम मिनिस्टर का एक बड़ा अहम बयान और उनका इंटरव्यू है, जिसमें उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि TTP से बातचीत जारी है और ये बातचीत उन्हें गैर मुसल्लह करने के लिए की जा रही है। इससे पहले भी आम माफ़ी की बात की गई थी सदर मुमलिकत और वज़ीर ख़ारजा की तरफ से। अब बड़ी अहमियत है इस बात की जो वज़ीर आज़म साहब ने कही है। वो एक टर्किश TV को इंटरव्यू दे रहे थे और उन्होंने कहा कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कुछ ग्रुप्स हुकूमत से बातचीत करना चाहते हैं और हम भी TTP के कुछ ग्रुप्स के साथ राब्ते में हैं। तो हमारे प्रोग्राम में पहले इसके ऊपर बात होगी, इसके क्या मुहर्रिकात और असरात हो सकते हैं, और फिर आगे जाके हम दीगर मामलात के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, आप दफाकार हैं, और महमद सरफराज साहब हमारे साथ हैं, आरिफ हमीद भट्टी साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, जैगम खान साहब भी सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। बहुत शुक्रिया आप तमाम शख्सियात का प्रोग्राम में शिरकत के लिए। आगाज़ ब्रिगेडियर साहब मैं आपसे करना चाहूँगी, और यही प्राइम मिनिस्टर साहब का जो बयान है इससे मुताल्लिक बहुत से पहलुओं के हवाले से ये मामला बहुत अहम है। सदर मुमलिकत का जब बयान आया उसके बाद से हम अपने प्रोग्राम्स में भी इस मामले पे बात कर रहे हैं, लेकिन अब वाज़े हो गई बात। पहले हिंट सामने आ रही थी, अब वज़ीर आज़म का ये जो बयान है इसको यकीनन एक पॉलिसी बयान ही समझा जा रहा होगा मुख्तलिफ हलकों में। क्या ये तरीक़ाकार दुरुस्त है आपकी नज़र में इस सेंसिटिव मामले से मुताल्लिक कौमी कंसेंसस से बग़ैर वज़ीर आज़म साहब का या सदर मुमलिकत साहब का अपने बयान के ज़रिए ये बात सामने लेके आना? देखें, इसमें दो तीन पहलू हैं। नंबर वन कि इस वक्त तहरीक तालिबान और इनके जितने ग्रुप हैं वो भी बहुत परेशान हैं। परेशान इसलिए हैं कि तालिबान ने कहा है कि हमारी सरजमीन अब किसी के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। अब दे हैव टू शिफ्ट वेयर दे हैव टू गो, दे हैव टू कम टू द पाकिस्तान बॉर्डर एरिया में आएंगे। पाकिस्तान आर्मी इज़ ऑलरेडी कैरिंग ऑपरेशन, सो दे आर ऑल्सो बरे। नंबर वन। नंबर टू सिचुएशन ये है कि इस वक्त इट इज़ अ राइट मोमेंट, एटलीस्ट मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन में कहता हूँ, इसलिए कि जब तहरीक तालिबान कमज़ोर पड़ रही है, उनको यहाँ से निकलने की जगह नहीं मिल रही है, दैट इज़ द टाइम। अगर वो ख़ुद कहते हैं पाकिस्तान शुड नेवर इनिशिएट, अगर वो ख़ुद उन्होंने ये कहा है कि जी हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, तो फिर उस वक़्त कोई हर्ज नहीं है। लेकिन किसी स्टेज के ऊपर जब कहीं मैच्योर होने वाले होते हैं कि दे मस्ट टेक तक नेशनल असम्बली और पीपल ऑफ पाकिस्तान कॉन्फिडेंस। लेकिन शुरू में जब मुज़ाकरात किए जाते हैं तो उसको जनरली डिस्क्लोज़ नहीं किया जाता, दे रिमेन बैकडोर। और जब आप मैच्योर होने वाली सिचुएशन होती है तो उस वक़्त बात करनी चाहिए। लेकिन कंडीशन पाकिस्तान की बड़ी क्लियर होनी चाहिए। नंबर वन कंडीशन ये होनी चाहिए कि वो हथियार फेंक देंगे। नंबर टू, पाकिस्तान के आइन और कानून को एक्सेप्ट करेंगे। और उसके बाद पाकिस्तान को ये भी कहना चाहिए कि ख़ास बड़े बड़े जो उनके कुछ ऐसे लोग जो हीनस क्राइम्स के अंदर इन्वॉल्व हैं, उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई भी होगी। देन ऑफ कोर्स रिमेनिंग जो लोअर एक्शन सारे का सारा है, उनको दे शुड कम टू पाकिस्तान एंड लिव लाइक नॉर्मल सिटीज़न। ये कंडीशंस होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि इस वक्त सिचुएशन ऐसी है कि पाकिस्तान को अगर मौका मिलता है, देखें, अगर अफ़गान तालिबान को जिनको टेररिस्ट कहते थे, 4 साल दुआ में मुज़ाकरात किए हैं, $2.26 बिलियन आपने उनके वेस्ट खर्च किए, और फिर अल्टीमेटली आपने उनको कंट्रोल भी हैंड ओवर किया। लाइकवाइज हमने बलूचिस्तान में भी यही किया कि हमारे बलोची भाई जो थे, कुछ वो पहाड़ों पर चढ़ गए थे, उनको हमने आम माफ़ी की, वो नीचे आए, पहाड़ों से उतरे। सो ये चीज़ें होती रहती हैं। वी वांट पीस इन आवर कंट्री, और अगर हमें इसमें कामयाबी होती है, लेकिन रिट ऑफ द गवर्नमेंट कायम रहते हुए, दैट इज़ द कैच पॉइंट, तो फिर कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उसके लिए पाकिस्तान की आवाम को या ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस या नेशनल असम्बली में इसको डिबेट कर लें। आई एम श्योर कि सारे मुहब्बतन पार्टीज जो हैं वो इसको एक्सेप्ट करेंगी। पाकिस्तान में अमन होगा, पीस होगा, तो इसमें हमारे लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आएगी, हालात भी ठीक होंगे और दुनिया को मौका नहीं मिलेगा निकलने।
मैं बिल्कुल मैं इस मामले की सेंसिटिविटीज़ की तरफ भी ज़रा आना चाहूँगी। आपने डिबेट की बात की, यकीनन हम उन टेक्निकल मामलात की तरफ मुज़ाकरात के हवाले से पहले क्या क्या उसके रास्ते में रुकावटें आई उस तरफ नहीं जाएंगे। आज ज़रा इसको अपना जो हमारे यहाँ सियासी तौर पे किस तरीके से देखा जाएगा और सेंसिटिविटीज़ के हवाले से भट्टी साहब, ये आर्ग्यूमेंट यकीनन मौजूद है कि अमरीकी अगर अफ़गान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पे लाते हैं और ये सब कुछ होता है तो हमारे यहाँ क्यों नहीं हो सकता। हालात की बेहतरी की तरफ जाना यकीनन हमारा प्राइमरी इसके अंदर इंटरेस्ट है, लेकिन ये जो इसके साथ जज्बात अटैच्ड हैं वो APS के बच्चों के शोहदा के वरसा हों या फिर हमारे यहाँ सिविलियन या फौजी जानों की कुर्बानियाँ दी गई हैं और उसकी बराह रास्त इन लोगों की तरफ से जिम्मेदारियाँ कबूल की गई हैं, तो ये तरीक़ाकार दुरुस्त है जिस तरीके से हुकूमत इसका ऐलान कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाबजादा नसरुल्लाह खां बड़े सीनियर पॉलिटिशियन थे। मेरी उनसे कभी कभार मुलाकात होती थी। मैं वो ना आपकी जो महमल सरफराज साहबा उनका केयर ऑफ करके मिलता था। वो कभी कभार कहते थे सुनता जा शर्माता जा। जब कोई बहुत ज़्यादा छोड़ता था ना लंबी लंबी, तो वो कहते थे सुनता जा शर्माता जा। मुझे समझ में नहीं आई ये जिन्हों की वजह से हमने 80,000 कुर्बानियाँ दी, अरबों डॉलर का बकौल हमारे कि हमने नुकसान किया, हमारे मासूम बच्चों को, बहनों को, औरतों को ज़िबा किया। उसे एक PM साहब कैसे कह सकते हैं कि मैं इनके साथ राब्ते में हूं? भाई आप ठेकेदार हैं मेरे कत्ल के। आप पहले ये बात उनके साथ शुरू करने से पहले अपनी कौम को इत्मीनान में ले, अपनी असेंबली को इत्मीनान में ले, अपने लोगों को इत्मीनान में ले। और क्या यकीन है, मुझे समझ नहीं आती, मेरी इतलाक के मुताबिक तरीके तालिबान के 10-12 ग्रुप हैं। एक इंडिया के पे रोल पे है, एक को अमेरिका इन्वेस्टमेंट कर रहा है। आप किस ग्रुप से करेंगे? और आपने पहले तो ये बताए, उन्होंने आपसे राब्ते की कोशिश की है तरीके तालिबान ने कि आपने की है। यकीनन इसमें इमरान खान साहब राब्तों में 12th मैन होंगे, ये हसास अदारों ने किए होंगे और इनसे कोई कर ही नहीं सकता जितना मैं थोड़ा सा ABC जानता हूं जर्नलिज्म की, वहां तक रसाई इनकी हो ही नहीं सकती। तो अब मुझे बता दें, अगर आप एक तरफ आप कहते हैं चेयरमैन नैब को तैनात करने के लिए मैं अपोजिशन लीडर पे करप्शन है, और दूसरी तरफ जिन्होंने 70-80 हजार कत्ल किए हैं, क्या वो आपके कहने पे असला डाल देंगे? बड़ी फराख दिली है आपकी कि आप अपोजिशन लीडर से बात करना नहीं चाहते। हम भी अमन चाहते हैं। क्या अमन इसलिए चाहें कि फिर कहें कि 1.5 लाख हमें करो रद्दुल फसाद? जी जी, ये सारे इसलिए कि ज़रबे अज़ब इसलिए किया था। मैं इससे बयान से कंफ्यूज हूं। क्या तालिबान ने जब हुकूमत संभाली तो सारे TTP को रिहा कर दिया गया था? उस वक्त उनको हर तीसरे दिन हमारी कंट्रोल लाइन पे हमारे अफसर और जवान शहीद हो रहे हैं। अगर आप इनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं तो कम से कम ये शहादतों का सिलसिला तो आजकल रुक जाए ना। जो दैश और कहा जाता है कि तालिबान कर रहे हैं। जी, मैं महमल की तरफ लेके जाना चाहूंगी। महमल, मुज़ाकरात अगर अंडरवे हैं, हो चल रहे हैं या कुछ इस तरह के मामलात हैं भी, तो फिर क्या तरीका कार हो, किस तरीके से उसके ऊपर बात की जाए? पहले कौमी जो क़यादत है सबको साथ बिठा के इस बारे में बात, जैसे भट्टी साहब ने बात की है, बड़े हमारे सेंसिटिविटीज़ और जज्बात इसके साथ अटैच हैं। ये जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने आज बयान दिया है, इसको हम हतमी पॉलिसी बयान समझें इस वक्त स्टेट का? देखिए अफसा, जो भट्टी साहब ने सारी बातें की हैं, मैं टोटली उनसे जो है एग्री करते हुए मैं कुछ सवालात करना चाहती हूँ, क्योंकि देखिए इस वक्त बहुत सारे सवालात होते हैं। जैसे कि भट्टी साहब ने कहा कि एक ये रॉ फंडेड और NDS की सपोर्टेड एक तंजीम थी, क्योंकि एक पाकिस्तान मुखालिफ हुकूमत अफगानिस्तान के अंदर थी, और वो यही कहा जाता था कि ये उधर से भारत और अफगानिस्तान दोनों की हेल्प के थ्रू ये दहशतगर्द हमले पाकिस्तान में करते थे। यहाँ से तो हमने उनको शिकस्त दे दी, वो यहाँ से जाकर उन्होंने अफगानिस्तान में पनाह ले ली। ये पिछले 1.5 महीने के अंदर तो वहाँ पर एक प्रो पाकिस्तान गवर्नमेंट आ गई है ना। चले इंटरिम है, अभी उसके तो मुहर्रकात जो है वो चले होने हैं, लेकिन ये कि अफगान तालिबान तो उनको तो हम अपना दुश्मन नहीं समझते। तो ये तो एक्चुअली उनका नेटवर्क इधर से तो खत्म हुआ है, वहां से भी खत्म होने की जरूरत है। तो ये सवालात तो उठेंगे कि अचानक क्या जरूरत पेश आई है कि जब एक पाकिस्तान मुखालिफ हुकूमत अगर चली गई है जो उन्हें सपोर्ट करती थी, तो
اب ہم کن ٹرمز کے اوپر اور کیوں کر رہے ہیں. یہ تو کمزور ہیں کیونکہ ان کی تو ہم نے ادھر سے تو یہ چلے گئے. تو اس سارے سے ایک اور بھی مسئلے ہوتے ہیں افسا, 2-3 مسئلے ہوتے ہیں. پہلی چیز ہے ہم ان کے اوپر ڈوسیز پہ ڈوسیز جو ہم نے دیے بھی ہیں ہماری حکومت کی طرف سے گئے ہیں, وہ ہمارا موقف پھر کمزور کرتے ہیں کہ اگر ہم ان کے ساتھ اس طریقے سے یہ سوال اٹھیں گے. میں سوالات اٹھا رہی ہوں. پھر ایک سوال یہ بھی اٹھے گا کہ کیا یہ جو کچھ اینالسٹ جو ہیں پہلے بھی یہ بات کرتے تھے جب پچھلی بھی افغان حکومت کے دوران, وہ کہتے تھے کہ افغان طالبان اور ٹی ٹی پی کے نظریہ سیم ہیں, ٹارگٹس فرق ہو سکتے ہیں. تو کیا واقعی اگر ان کے نظریہ سیم ہے تو یہ موقف کیا ان کا درست تھا؟ کیا یہ چیز جو ہے. اور پھر تیسری بات ہے کہ ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. یہ پہلے عارف الوی صاحب نے آپ ہی کے چینل کے اوپر یہ بات کی, پھر شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ بات کی, آج وزیر اعظم صاحب یہ بات کریں. یہ ہائیسٹ آفیسز ہیں ہمارے اسٹیٹ کے, اس سے بڑے آفیسز کیا ہو سکتے ہیں؟ تو یہ بات جو آ رہی ہے یہ تھوڑی سی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہوا کیا ہے اچانک سے. دیکھیں تو اس لیے یہ جو سوالات ہیں یہ بہت اہم ہیں. اور دوسری چیز ہے کہ بالکل پارلیمنٹ کے اندر آپ ڈسکشن کے بغیر آپ کس طرح کوئی چیز کر سکتے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ اے پی ایف کے اٹیک کے بعد پھر یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اکٹھے بیٹھ کر انہوں نے جو نیشنل الیکشن پلان اتفاق رائے کے ساتھ بالکل اتفاق رائے ہونی چاہیے. ایک بریک کی طرف مجھے جانا ہے. میں زیغم صاحب کا آپ نے یقیناً جو بات کی, میں خاص طور پہ جاننا چاہوں گی کہ حکومت کے ذہن میں کیا چل رہا ہے. ہمارے ڈومیسٹک انتخابی اصلاحات وغیرہ کے یا نیب چیئرمین کا معاملہ ہو, وہ تو بذات خود ڈیسائیڈ کرنا چاہتی ہے گورنمنٹ, لیکن اس طرح کا قومی ایشو جو ہے اس کے اوپر کیا ہوگا. میں بریگیڈیئر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں آپ کے وقت کے لیے. آپ نے زور دیا اس بات پہ کہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, جو بھی فیصلے ہوں اس حوالے سے. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اسی معاملے پہ زیغم خان صاحب کی رائے جانیں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو بیان آج سامنے آیا ٹی ٹی پی کے حوالے سے, اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. زیغم صاحب, بریک سے پہلے جو بات ہو رہی تھی, اب بہت سارے سوالات ہیں میرے ذہن میں جو میں آپ سے ایک ساتھ ہی پوچھ لوں گی کہ یہ معاملات یقیناً کانفیڈینشیل ہوتے ہیں اگر مذاکرات اس مرحلے کے اوپر ہیں کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں. اب وزیر اعظم صاحب اگر آ کے باقاعدہ طور پہ یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس سے مراد تو یہ ہے کہ ایسا ہونے جا رہا ہے, یہ ڈیسائیڈڈ ہے اور یہ کام ہو رہا ہے. تو اب اس ساری سچویشن کے اندر آپ ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ کوئی طریقہ کار موجود ہے یا حکومت آن بورڈ لینا چاہتی ہے باقی کی قومی قیادت اس کے اوپر, یا یہ بس کر دیا جائے گا ایسا؟ اب سے پہلی بات تو یہ کہ میں بھٹی صاحب اور محمل صاحبہ کے جو جذبات ہیں اس سے تو اتفاق کرتا ہوں, اور وزیر اعظم صاحب نے جو کہا ہے اور اس سے پہلے بھی کچھ لوگوں نے اس بات کا اندیا دیا تھا, اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ذہنی طور پہ تیار کیا جائے کہ ایسا ہو سکتا ہے. یقینی طور پر نہیں کہ ایسا ہو, کیونکہ ضروری نہیں کہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ ان ٹرمز پر ریکنسیلیشن کو مان لیں جن ٹرمز پر پاکستان کی حکومت چاہتی ہے. دیکھیں اگر تاریخی طور پر دیکھیں تو پاکستان میں پہلے بھی انسرجنٹس کو معاف کر کے ری انٹیگریٹ کیا ہے. اس سے پہلے بھی پاکستان میں انسرجنسیز ہوئی ہیں, خاص طور پہ اگر 1970s کی بلوچ انسرجنسی دیکھیں تو وہ لوگ بھی واپس آئے تھے. لیکن بہت اہم سوالات ہیں جو آپ نے بھی اٹھائے ہیں اور یہاں میرے کولیگز نے بھی اٹھائے ہیں کہ 70,000 لوگوں کے خون کا کیا بنے گا. دیکھیں انٹیگریٹ کرنے کی, معاف کرنے کی, واپس لانے کی, نارملائز کرنے کی, یہ سب باتیں دے میک سینس. اور جب بھی یہ باتیں کی جاتی ہیں تو ایک ماڈل جو ہم سب کے لیے اور پوری دنیا میں ریفرنس ہوتا ہے وہ ماڈل ہے جو ساؤتھ افریقہ نے اپلائی کیا تھا, جس کو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا ماڈل کہتے ہیں, جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن 1995 میں بنا تھا, اور جو آرچ بشپ ڈزمنڈ ٹوٹو کی جو کتاب ہے نو فیوچر وداؤٹ فارگیونیس, اس میں دیا ہوا ہے. دیکھیے اس میں 2 پارٹس ہیں. ایک اہم بات ہے, میں اس پہ کیوں ایمفیسائز کرنا چاہتا ہوں کہ ان میں سے ایک پارٹ کو اکثر مس کر دیا جاتا ہے جس کی وجہ سے بہت پرابلم آتے ہیں. پہلا اس کا پارٹ ہے ٹروتھ. اگر آپ اپنے ذہن کو دوڑائیں, اور جب وہ کمیشن کام کر رہا تھا اور ہم ٹیلی ویژن پر اس کو دیکھا کرتے تھے, تو آپ کے ذہن میں آئے گا کہ وہ لوگ جنہوں نے وہ زیادتیاں کی تھی, قتل کیے تھے, ٹارچر کیے تھے, قید و بند کیے تھے ساؤتھ افریقہ کی اپارتھائڈ حکومت نے, اس کے کارندے بیٹھ کر اپنے تمام جرائم کا اقرار کرتے تھے, اور ان کے سامنے وہ لوگ بیٹھے ہوتے تھے جن کے نیئر اینڈ ڈیئر ونس کے ساتھ یا جن کے اپنے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. تو ایک میوچل اگریمنٹ تھا, ایک نیشنل کنسنسس تھا
کہ جن لوگوں نے زیادتیاں کی ہیں، ظلم کیے ہیں، وہ اپنے جرائم پر ندامت کا اظہار کریں گے، اپنے جرائم کی معافی مانگیں گے، اور وہ لوگ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے وہ ان جرائم کی تفصیلات سننے کے بعد ان کو معاف کریں گے۔ اس طریقے سے ایک نیشنل ریکنسیلیشن کی فضا بنے گی۔ اگر آپ ٹروتھ کو چھوڑ دیتے ہیں اور ریکنسیلیشن کی طرف چلے جاتے ہیں تو اس سے زخم مندمل نہیں ہوتے، اس سے قوم کے زخم مندمل نہیں ہوتے، تاریخ کے زخم مندمل نہیں ہوتے، اور ہیلنگ نہیں ہوتی، وہ سچی ریکنسیلیشن نہیں ہوتی۔ اس کی میں مثال دوں پاکستان کے اندر، مثال کے طور پر آپ کو یاد ہوگا کہ اکتوبر 2007 میں مشرف صاحب نے نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس جاری کیا، اس میں بھی ریکنسیلیشن کا لفظ تھا۔ اس وقت بھی بشپ ٹوٹو کے اور ساؤتھ افریقہ کے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا بہت حوالہ دیا گیا۔ اس میں کیا کیا گیا کہ ایم کیو ایم کے 3775 کیسز ختم کیے گئے، جس میں سینکڑوں لوگوں کے قتل کے کیسز تھے، اور ظاہر ہے، اور یہ بغیر کسی کو بلائے، بغیر کسی کو بٹھائے، بغیر کسی کو معاف کروائے، ان کو ایک آرڈیننس کے ذریعے، ایک سائن کے ذریعے معاف کر دیا گیا۔ لیکن کیا نتیجہ نکلا کہ ایم کیو ایم بھی اپنے کاموں سے باز نہیں آئی، ریاست کو پھر کریک ڈاؤن کرنا پڑا، ایم کیو ایم کو ختم کرنا پڑا، جن کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی انہوں نے بھی ایم کیو ایم کو پھر معاف نہیں کیا، تو ریکنسیلیشن نہیں ہوئی۔ تو اگر اس وقت یہ ریاست یہ سوچ رہی ہے، آئی کین سی دا لاجک، کیونکہ اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ اس موڑ پر جو ہزاروں لوگ گئے ہیں اور مختلف لیول کے لوگ ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں شاید آپ کبھی بھی ان کو معاف نہ کرنا چاہیں۔ مثال کے طور پر پشاور کے جو اے پی ایس اسکول کا واقعہ آپ کیسے معاف کر سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے آپ ایکسیپشنز کہیں کہ جی ان کو تو ہم معاف کر ہی نہیں سکتے، ہمارا خون اجازت نہیں دیتا، ہمارا ضمیر اجازت نہیں دیتا، ہماری حمیت اجازت نہیں دیتی، لیکن ہزاروں ایسے ہو سکتے ہیں جن کو آپ معاف کر کے ری انٹیگریٹ واپس کرنا، جن کو آپ واپس ری انٹیگریٹ کرنا چاہیں، تاکہ وہ جا کے آئی ایس میں نہ مل جائیں، تاکہ وہ واپس قومی دھارے میں آئیں، اور جس طرح ہم نے کہ اس قوم نے پہلے انسرجنٹس کو بہت دفعہ معاف کر کے دوبارہ ری انٹیگریٹ کیا ہے، لیکن اس پر بحث کرنا، قومی بحث کرنا اور ایک فریم ورک بنانا کہ صحیح ہیلنگ کا پروسیس ہو، وہ میری میں تھوڑا اسی طرف لے کے جاؤں گی اب۔ بالکل ٹھیک، میں بھٹی صاحب اسی طرف لے کے جاؤں گی، اور یہ کچھ حقیقتیں، آپ لوگوں کے تجربات بہت زیادہ ہیں اور آپ تو خیر کافی آپ کی آواز پہنچتی ہے جہاں تک پہنچنی چاہیے۔ تو بھٹی صاحب بات یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب نے کہہ دیا حکومت کی جو ہمارے ہاں ادارے ہیں ان کے ساتھ بڑی زبردست کوآپریشن بھی مثالی ہے، ایک پیج بھی مثالی ہے، تو وہ یہ بات اگر کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو ہونے جا رہا ہے، لیکن اب بیسٹ وے پاسبل کیا ہے؟ مذاکرات اگر ہونے ہیں تو کس طریقہ کار کے ساتھ ہونے چاہیے؟ آپ کا تبصرہ۔ اب صاحب مثالی سے زیادہ اگر نرالی کہہ دیں تو وہ زیادہ بہتر الفاظ ہوگا ان خلات میں۔ دیکھیں آپ کے سامنے محمل سرفراز صاحبہ ہیں، بہت بڑی جرنلسٹ ہے، ان کا نام بڑا ہے، ان کی آنکھ میں پرابلم ہو گئی، خدا نہ خواستہ کم نظر آتا ہے، تو یہ ٹریٹمنٹ کان کا کرانا شروع کر دے، آنکھ میں بھی خراب ہو جائے گی، کان بھی خراب ہو جائے گا۔ ہماری حکومت کی پرابلم یہ ہے۔ پہلے تو یہ مجھے بتائے کہ جن پی ٹی پی کے لوگوں سے کر رہے ہیں وہ اصل ملزمان جو اے پی ایس سنگین ترین جرائم جنہوں نے کیا ہے، کیا ان کو وہ سرنڈر کریں گے پاکستان حکومت کے سامنے؟ کیا وہ اس چیز کا اعتراف کریں گے کہ ان لوگوں نے درندگی کی انتہا کی؟ مجھے تو یہ بھی یقین نہیں ہے، میری اطلاع کے مطابق، میں تو محمل سرفراز جتنا با علم آدمی نہیں ہوں، ایک پنجاب پاکستان کی بڑی اہم ترین شخصیت کچھ عرصہ پہلے افغانستان میں تشریف لے کر گئی تھی، اہم ترین، ادھر پر جلتے ہیں، نہ میں آپ کو اس ریڈ زون میں ڈالوں گا نہ خود جاؤں گا، ادھر یہ بات شروع کر کے آئے تھے، اور یہ پلز آہستہ آہستہ چھوڑے ہیں، دانہ ڈالتے ہیں مرغیوں کو، چوزوں کو، آجا بچہ آجا۔ اب یہ وہی دانہ ڈالا ہے اور پی ایم صاحب نے آج اس کو سخت لفظوں میں کہہ دیا، لیکن انہیں بتانا چاہیے تھا میری نظر میں کہ جناب والا یہاں تک مذاکرات ہے، یہ خواہش ان کی ہے، اور وہ ہمارے سنگین جرائم میں ملوث جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پیش کریں گے۔ کیا ٹی ٹی پی اس وقت ایک پلیٹ میں ہے؟ کیا ان کے ٹکڑے تو نہیں بٹے ہوئے؟ آپ ایک حصے سے مذاکرات کرتے ہیں، دوسرا پھر پاکستان پر خدا نہ خواستہ حملہ کر دیتا ہے، تو اس کا ذمہ دار کیا ہوگا؟ یہ بہت سارے بکھرے ہوئے معاملات ہیں۔ تو میں نے بتا دیا، یہ جس نے دانہ ڈالا نا اس کا نام ہم میں سے کوئی بھی نہیں لے گا۔ عمران خان صاحب نے بیان دے دیا ہے، سیاسی آدمی ہے، لیڈر آدمی ہے، ہم کیونکہ چیف ایگزیکٹو ہے اس ملک کے، بظاہر بادی النظر میں۔ ابھی افسانہ وہ محمل نے کہا تھا
स्पीकर या मिनिस्टर ने कह दिया इनसे अहम लोग क्या होंगे। भाई अहम लोगों का तो आपने नाम ही नहीं लिया, आपको क्या पता इन बेचारों ने तो आके अनाउंसमेंट करनी होती है। हमारे भी पर चलते हैं भट्टी साहब। बेचरे अब इसको ये जो आप लोगों ने गुफ्तगू की है, मैं इसको यहाँ क्योंकि हम एक ब्रेक के वापस आके हम टॉपिक चेंज करेंगे, तो मैं यहाँ पे कंक्लूड करती हूँ कि अब करना तो हुकूमत ने वही है जिसकी वो बात कर रहे हैं। बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है, मामलात भी इस किस्म के हैं, लेकिन कौमी डायलॉग होना, इसके ऊपर एक बातचीत होना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके ऊपर आप सब ने जोर दिया और तबसरा आप लोगों का हमारे नाज़रीन ने मुलाहिज़ा किया है। एक ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर हम डिस्कस करेंगे कि क्या वाकई अच्छे दिन आ गए हैं, क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आज ज़रा आप जाके चेक करें, इस मुल्क की हिस्ट्री में इस नौयत तक, इस लेवल तक कभी नहीं पहुंची। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। जैसा कि हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ, कुछ दिन पहले आप लोगों की हमारे टीवी स्क्रीन के ऊपर हमने देखा कि अपने इक़्तिदार में 3 साल पूरे होने का जश्न मनाया जा रहा था, और उस वक्त अताउल्लाह ईसा खिलजी साहब ने बड़ा ज़बरदस्त गाना भी वहाँ पे गाया कि अच्छे दिन आ गए हैं। लेकिन आज जब आपने आज सुबह खबरें देखी होंगी, अखबार पढ़े होंगे, तो उसके ठीक 1.5 माह बाद आज पेट्रोल की कीमत 127 रुपये, जो कि मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। अवाम एहतजाज कर रहे हैं, इस वक्त बहुत परेशान है, मुल्क की अपोजिशन भी एहतजाज कर रही है। इस पर बात कर लेते हैं। महमल, यकीनन इसमें जो टेक्निकल मामलात इन्वॉल्व है, इंटरनेशनली प्राइसेस, इसी का हुकूमत जवाब भी पेश कर रही है कि वो बढ़ी, उसका असर तो होगा यहाँ पर भी। लेकिन PTI हुकूमत के इन 3 सालों के अंदर अगर हम देखें, इनकी जो मौशी टीम के अंदर तब्दीलियाँ हुई और काबीना के अंदर तब्दीलियाँ होती रहीं और वज़ीर मुशीर चेंज होते रहे, उस सब के बावजूद उम्मीद ये थी कि कुछ ना कुछ किसी सतह पे किया जा रहा होगा। ये कैसा है हुकूमत के लिए तारीख की बुलंद तरीन सतह पर कीमतें पहुँचना? देखिए, अब सच चले वो तो समझ आती है कि पेट्रोल प्राइसेस बढ़ानी पड़ी थी, क्योंकि आलमी मंडी के अंदर भी जो है वो प्राइसेस बढ़ी, यहाँ तक तो बात समझ आती है, एक प्रेशर था, वो करना पड़ता है। तो लेकिन असल मसला क्या है कि जब ये इस तरह की बातें करते हैं कि जी पूरी मतलब रीजनल उससे ममालिक से कम है, ये जब डाउन प्ले इस चीज को करते हैं ना, तो फिर ये हमें ये भी बताएं कि पेट्रोल प्राइसेस पाकिस्तान में तो कम है, तो कीमतें खरीद यानी कि जो आपकी एक एवरेज इनकम भी जो है, क्या आपकी एवरेज इनकम उन रीजनल कंट्रीज से आप उनका भी मुकाबला कर लें, फिर आप इन्फ्लेशन रेट का भी उन कंट्रीज से मुकाबला कर लें, आपके अपने ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के जो आप निकाल लें कि एवरेज इनकम पिछले 3 साल में कितनी बढ़ी है और एवरेज इन्फ्लेशन कितनी बढ़ी है, तो डिफरेंस से आपको पता चल जाएगा। और आप फिर बाकी मुबालिक के साथ जो है वो कर लें, उसको जरूर कंपेयर। फिर आप ग्रोथ रेट भी अपना देखें कि आपका ग्रोथ रेट कितना है और बाकी ममालिक का ग्रोथ रेट कितना है, जहां पर आप ये कहते हैं कि जी वहां पर पेट्रोल की प्राइसेस जो है वो हमारे से ज्यादा है। तो यहाँ पर क्या एक एवरेज आप ये कश फाउंडेशन वालों की वो थी इनकी रिपोर्ट आई थी कि जो लोअर क्लास इनकम हाउस होल्ड है ना, उनका मोस्टली जो खर्च है वो खाने के ऊपर चला जाता है। फूड इन्फ्लेशन इतनी ज्यादा है पाकिस्तान के अंदर कि कोई बचत हो ही नहीं रही, क्योंकि इनकम भी नहीं बढ़ी। तो ये जो चीजें हैं मेरे ख्याल में ये देखने की जरूरत है। फिर असल बात क्या है? अब असल बात ये है कि जब ये 2018 में हुकूमत आई थी, तो तब जो है इन्होंने पहले साल में आते ही इन्होंने इतनी ऐसी सख्त पॉलिसीज की कि जिसकी वजह से हम आज तक उस चीज को हम भुगत रहे हैं। जो पहली गलतियां की ना, कि जिस तरीके से करेंसी को डीवैल्यू किया, जिस तरह से इंटरेस्ट रेट ऑलमोस्ट 100% आपने बढ़ा दिया, उसके बाद आपने जिस तरीके से इकोनॉमी को स्लो डाउन करने की बजाय शट डाउन किया। ये जैगम साहब तो ज्यादा इकोनॉमी को मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन जिस तरीके से वो शट डाउन किया है उसके असरात हम आज तक भुगत रहे हैं। बीच में कोविड भी आ गया, आप आज वापस 2018 वाले लेवल पे जा रहे हैं, लेकिन क्या लोगों का इनकम लेवल, क्या लोगों की वो अगर बाकी मुकाबला खरीद और ये सब बाकी चीजों में करें तो इसमें भी मुकाबला करें। मैं जैगम साहब की तो यही बात लेके जाऊंगी। जैगम साहब, ये जो जब ऑपोजिशन में थे PTI, तो तब तो सिविल नाफरमानी की कॉल भी दे दी जाती थी। अब क्या अवाम को इक्तफा कर लेना चाहिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के इस बयान पर कि ये आर्जी है, वापस आ जाएंगी कीमतें, इंटरनेशनली बढ़ गई हैं इसलिए बढ़ गई यहाँ पे, या परेशान घबराने की जरूरत है? अब सर 3 साल अवाम को यही बताया गया ना कि एक बहरान है, उस बहरान से निकलने के लिए एक कीमत अदा करनी है, अवाम को कुर्बानी देनी है। इसीलिए ही आपने ग्रोथ को रोका, इसीलिए ही स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के लिए IMF ने जो कुछ कहा आपने माना, रुपए की कीमत को गिराया, इन्फ्लेशन हुई, ये सब कुछ हुआ। लेकिन आप देखिए कि अभी एक बहरान से हम निकले नहीं हैं
اور دوسرے بحران میں جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایک ہی مسئلہ تھا آپ کا 3 سال پہلے، اور وہ مسئلہ تھا کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، اور 3 سال بعد اب دوبارہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں آپ دوبارہ جا رہے ہیں۔ یعنی آپ کا جو بوم بسٹ سائیکل ہے پاکستان کی معیشت میں، کہ معیشت تھوڑی سی سنبھلتی ہے تو پھر مصیبت میں چلی جاتی ہے اور پھر زمین پر آ کر پٹاخ گرتی ہے، اور اس کی بڑی سادہ سی وجہ ہے کہ جیسے ہی ملک میں معاشی ترقی آتی ہے، ترقی آنا شروع کرتی ہے تو امپورٹس بڑھتی ہیں، اور جب امپورٹس بڑھتی ہے تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آ جاتا ہے۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی ایک رپورٹ کہتی ہے کہ اگر پاکستان کی ایکسپورٹس میں سبسٹینشیل انکریز نہ ہو تو جو 3.5% سے اگر پاکستان کی گروتھ اوپر جائے گی تو پاکستان میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا مسئلہ آئے گا۔ 2018 میں پاکستان کی جو گروتھ تھی وہ 5.8 تھی، تو یہ جو پچھلے ان کے 2 سال پہلے 2 سال تھے اس میں تو انتہائی کم تھی، 1 سال میں 1 سے کم، پھر 2 سے کم۔ اب یہ اس سال کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سال آ رہا ہے کہ اس میں شاید یہ 5% تک لے جائیں گے، لیکن آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی گروتھ بہتر ہونی شروع ہوئی تو اس کے نتیجے میں ایک شدید کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا پرابلم آیا ہے، اسی کے نتیجے میں ہی ڈالر نے اوپر جانے شروع کیا ہے، دوبارہ سے مہنگائی شروع ہونے لگی ہے، اور حکومت کہنے لگی ہے جی اکانومی اوور ہیٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، یعنی ترقی زیادہ ہو گئی ہے تو اب ترقی کو ہم نے پکڑ کر نیچے کو کھینچنا ہے، ترقی کو کم کرنا ہے۔ ایک ایسے ملک میں جس کی شرح آبادی کے بڑھنے کی 2.5% ہو، اگر وہ 3-3.5% پہ ترقی کرے گا، اگر وہ بوم بسٹ سائیکل میں پھنسا رہے گا تو ہم کیسے آگے جائیں گے؟ آپ اپنے ریجن کو دیکھیے کس رفتار سے ترقی کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش بھی ہم سے آگے نکل گیا۔ میں سمجھتا ہوں جو بنیادی وجہ ہے، جو بنیادی قصور ہے اس حکومت کا، وہ یہ ہے کہ اس نے وہ ریفارم نہیں کیے جس کی وجہ سے اس اکانومی کی ماہیت بدل جائے۔ نہ تو ٹیکسیشن ریفارم کیے کہ FBR کا ریفارم ہو، نہ ایکسپورٹس کو بڑھانے پر توجہ کی، نہ گورننس کی ریفارم کی جس کی وجہ سے معیشت بہتر ہو، نہ جوڈیشل ریفارم اور بڑے دعوے تھے خاص کر FBR کے ریفارمز کے حوالے سے۔ بیگم صاحب بھی مجھے ایک بریک کی طرف جانے سر، جی آپ مکمل کر لیں۔ بالکل جی، اور سول سروس کے ریفارم کا دیکھیے، ان تمام کا تعلق ہوتا ہے ترقی کے ساتھ، تو لگ رہا ہے کہ جہاں ہم تھے وہیں کھڑے ہیں، بلکہ اس سے کہیں زیادہ ایک بری حالت میں ہے، کیونکہ عوام جو بھگت رہے ہیں، ایک طرف تو معیشت کی قیمت بھگت رہے ہیں کہ جو میکرو اکانومی ہے اس کو مس مینج کرنے کی قیمت دے رہے ہیں، اور دوسرا گورننس کو مس مینج کرنے کی قیمت بھی دے رہے ہیں۔ جیسے گندم یا چینی کا بحران ہے، اس کا میکرو اکانومی سے تعلق نہیں تھا، اس کا مکمل طور پر گورننس کی ناکامی سے تعلق تھا۔ بالکل، اور ڈائریکٹلی اثرات عوام تک۔ مجھے ایک بریک کی طرف خطا کلامی کی آپ سے معذرت، بریک کی طرف جانے والے بھٹی صاحب عوام کے جو جذبات ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی نظر رکھتے ہیں، تو ان کی طرف جائیں گے اور ان سے ہم یہ پوچھیں گے کہ اگر حکومت اس محاذ کے اوپر سنجیدہ نہیں ہوتی تو عوام پھر کی عدالت میں کس طرح سامنے جائے گی آئندہ انتخابات میں۔ ایک بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہم بات کریں پیٹرولیم مصنوعات کی جو پرائسز آج بہت اوپر گئی ہوئی ہیں، ہم نے ڈسکشن تو کرنی تھی نون لیگ کے بیانیے کے حوالے سے، لیکن وہ کبھی دوبارہ پھر کریں گے۔ عارف صاحب، بھٹی صاحب، بات یہ ہے کہ جو یہ حکومت ہے اس وقت وہ ایک احتساب کا ان کا بیانیہ شہباز شریف صاحب کا کے حوالے سے جو فیصلہ آیا، ہم ہر روز دیکھ رہے ہیں کہ وہ اسی کے اوپر آ کے وضاحتیں دیے جا رہے ہیں کہ اس طرح تھا، اس طرح نہیں، جو اس سے مخالف بات کر رہے ہیں وہ سب فیک نیوز ہو گئے۔ یہ تو ترجیحی مسئلہ تھا، اس حوالے سے اچیومنٹس کے بجائے ان کو کافی زیادہ حکومت کو اسٹرگل کرنی پڑ رہی ہے اس کے ساتھ۔ پھر اپوزیشن کے ساتھ بات چیت کے ماحول کے حوالے سے بھی ایشوز ہوں تو وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی قانون سازی وغیرہ نہیں ہو پا رہی، کہیں بیٹھ نہیں پا رہے ایک ساتھ میں۔ تو اب اس ساری چیزوں کے اوپر یہ مہنگائی جو آ گئی ہے، عام آدمی آئندہ انتخابات میں کیا رویہ اپنائے گا PTI کے ساتھ؟ اچھا افسا، آپ نے کسی آپ کے کولیگ نے کہا تھا معاشی پالیسی ان کی نہیں ہے، خارشی پالیسی ہے، خارش، کہ انہوں نے زندگی اجرن کر دی ہے زندگی کی، کہ میں لفظوں کے گورکھ دندوں میں نہیں جاؤں گا۔ GDP کیا ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا ہے، یہ ایلیٹ کلاس کی گفتگو ہے جن کا حقیقت سے واسطہ ہی کوئی نہیں، جنہوں نے غریب کو بھوک میں نہیں دیکھا، جنہوں نے ماں کے ہاتھوں میں بیٹے کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا، جنہوں نے باپ کو کڈنی بیچتے ہوئے نہیں دیکھا بیٹے کو پالنے کے لیے، انہوں نے ماں کو 4 بچوں سمیت نہر میں پھینکتے ہوئے نہیں دیکھا۔ یہ فگر چھوڑ دیں، اس ایلیٹ کلاس نہیں تو ملک کو تباہ کیا۔ نہ انہیں گورو فیکٹس پتا ہے، جس ملک کی پاپولیشن کی انکم آپ کے وزیر خزانہ کے مطابق 70 سے 75% لوگوں کی انکم 30,000 سے کم ہے۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اس کے 4 بچے ہیں، ایک میاں ہے، ایک بیوی ہے، باپ فالج زدہ ہے، ماں بیمار ہے، وہ
6 लोग हो गए हैं, 12 रुपए की एक रोटी है। तंदूर से किसी थड़े वाले जहां आप लोग जैसे लीड क्लास गुजरते भी नहीं है, 40 से 50 रुपए की चावल और सब्जी है या दाल है, उसके घर में 1200 की बजाय 2200 बिल आ जाए तो उसके घर में रोना पड़ जाता है। भट्टी साहब, अब ये सवाल अगर हम हुकूमत से पूछें भट्टी साहब, तो वो कहेंगे लंगर खाने खोलें या वहां पे जाके खा लें। लंगर खाने उनके खोलने से ज्यादा साहब इंतजाम देते हैं। हुकूमत का काम लोगों को बेकारी बनाना नहीं, रोजगार देना है। जिस आइन की आप बात करते हैं बड़ा मुकद्दस है, जो इस मुल्क में है ही नहीं, उसी आइन में 38 शिक्के मेरे लिए लिखी है, आम शहरियों के लिए। तालीम, सेहत, रोजगार, इंसाफ देना इनकी बेसिक जिम्मेदारी है। तो जितनी करप्शन आ जाए कभी थी नहीं। और दूसरी बात, लंदन से कंपैरिजन करते हैं पेट्रोल का, क्या दोहरा म्यार है तुम्हारा। और भाई वहां जो पेट्रोल डालता है ना, उसकी इनकम मिनिमम पर आवर 8 पाउंड है। इस वक्त 1 पाउंड 230 रुपए है, 2-2.5 लाख रुपए वो कमाता है। और शर्म करो यार कंपैरिजन करते हुए तुम। इधर मजदूर आदमी को आपके गार्ड ऑफिस के बाहर निकलेंगी, पूछना कितने हैं, 20,000, ड्राइवर कितना है, 25,000। आपने तो लोगों से तालीम की ख्वाहिश भी छीन ली है। खुदा ना खास्ता बीमार हो जाए तो बंदा कहता है या अल्लाह हस्पताल ना जाए, सूद पे कर्जा लेके इसे दफना दे, जल्दी से मरे। और कब्र की भी कीमत आपने 35 लाख दे दी है, 35,000 माफी चाहता हूं। मोहतरमा याद रख ले, यहाँ इस मुल्क की एलीट क्लास की इकॉनमी बेहतर होगी या आम शहरियों की, जब तक करप्शन माफिया खत्म नहीं होगा। बदकिस्मती है, इमरान खान साहब ने बहुत साने ख्वाब दिखाए थे, उन देखने वालों में मैं भी था। ये मैं अगर आप कहें उस पर इम्प्लीमेंट किया तो नहीं। मुझे बता दें, जब इन्होंने बिजली का बिल फाड़ा था मोहतरम इमरान खान साहब ने, तो उस वक्त बिजली का यूनिट कितना था, आज कितना है। जब वो कहते थे जब बिजली, पेट्रोल, गैस की कीमत बढ़े तो क्या होता है, ये मुझे नहीं पता, ये आप बता दें। खुदारा लफ्जों के गोरख धंधे पे 90% लोग, 90% लोग 3 वक्त का खाना नहीं खा सकते। जिसने मुनाजरा करना है मैं उसको ले जाता हूं लाहौर में, लाहौर जेल रोड, माल रोड, लिबर्टी, डिफेंस, महमद सरफराज जैसे घरों नहीं है। 90% आबादी आज भी एक घर में 5-5, 6-6 लोग रहते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग। मैं क्विकली सर मैं महमल का भी कमेंट ले ही लेती हूँ, फिर एलीट हैं वो अगर आपकी नज़र में, तो हम पूछ लेते हैं। महमल, ये सुहानी बातें करने की वजह से ये मुश्किलात आ रही है, एक्सपेक्टेड यही था या फिर हालात वाकई बहुत ख़राब हो गए हैं? देखिए अब सा यही है कि सुहाने ख्वाब तो दिखाए, लेकिन टीम वर्क नहीं था, टीम नहीं थी कि जो ये सब कुछ जो है वो असल में कोई सही काम कर सके, कोई कॉम्पिटेंट पॉलिसी बना सके, जिससे जो भट्टी साहब ने सारी बात की है कि वाकई गरीब के घर जो है वो चूल्हा जलता है। ये एलीट क्लास की भट्टी साहब, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, मेरे घर अगर ये सोलर और रिवर्स मीटरिंग ना हो तो बिजली के बिल मैं भी ना अफोर्ड कर सकूं। जो हालात है बिजली का, और हमारा क्योंकि यूज भी होता है तो नहीं अफोर्ड होती चीजें। ये वाकई जो सही बात है, ये जब हम अपने स्टाफ से बात करते हैं जिससे जिनकी नहीं है सैलरीज इतनी, वही है वो जो सही बात है, एवरेज इनकम वही है कि 30,000 तक ही होती है, उससे ज्यादा तो नहीं किसी की होती इधर, जो आपका एवरेज हाउस होल्ड है। और उनके बच्चे इतने हैं, उन्होंने किस तरीके से घर चलाने हैं, सारा कुछ। वाकई ये हुक्मरान तबके को शायद ये बात वाकई ही नहीं समझ आ सकती कि जो लोगों के इस वक्त मुश्किलात हैं। और जैसा जैगम साहब ने बात की कि आपने हमें जो आप करंट अकाउंट डेफिसिट की बातें करते थे वहीं लाके खड़ा कर दिया। कोई ना कहा कि 50 लाख नौकरियां, सॉरी 50 लाख घर, 1 करोड़ नौकरियां, टैक्सेस डबल हो जाएंगे। मेरे पास वक्त खत्म हो गया। मैं आपका जी बिल्कुल सही, आपका बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप तीनों ने बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रेज किए हैं और हम आने वाले दिनों में इस मामले कहाँ मामलात खराब हो रहे हैं, माहिरीन मईशत के साथ भी प्रोग्राम में जैगम साहब को दोबारा भी दावत देंगे। आज के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। महमल सरफराज साहिबा, आरिफ हमीद भट्टी साहब, जैगम खान साहब। नाज़रीन, बहुत सारे इशूज़ थे हमारे पास डिस्कस करने के लिए, उन पर बात हुई और अभी भी कुछ इशूज़ ऐसे हैं जो बहस तलब हैं और आने वाले दिनों में उस पर बात होगी। आज के लिए इजाज़त, खुदा हाफ़िज़।